अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं असलान राजपूत। आज की वीडियो में हम बात करेंगे दो ऐसी बड़ी आलमी खबरों पर जिन्होंने ना सिर्फ यूरोप बल्कि एशिया और मशरक़ वस्ता की जियोपॉलिटिक्स को भी हिला के रख दिया है। एक तरफ चीन पर इल्ज़ाम लगा है कि उसने जर्मनी के फौजी तैयारों को समंदर के ऊपर उठते वक्त लेज़र हथियार से निशाना बनाया है, तो दूसरी तरफ खबर यह है कि ईरान और चीन के दरमियान एक खुफिया दिफाई मुआहदे के तहत ईरान को चीन का जदीद HQ-9B एयर डिफेंस सिस्टम मिलने वाला है। नाज़रीन, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि वीडियो को लाइक और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। यह दरअसल आलमी ताकतों की नई सफबंदी को जाहिर करता है। सबसे पहले बात करते हैं चीन और जर्मनी वाले वाक़ये की। नाज़रीन, खबर के मुताबिक जिसे सबसे पहले यह रिपोर्ट किया गया कि जर्मनी की फ़िज़ाइया का एक फ़ौजी तैयारा जो कि इंडो पैसिफिक रीजन में सर्विलेंस मिशन पर था, इस पर एक ताकतवर लेज़र बीम को टारगेट किया गया। जर्मनी ने बाज़ाब्ता तौर पर चीन से एहतजाज किया है और कहा है कि इससे न सिर्फ पायलट्स की जान खतरे में पड़ी बल्कि एविएशन सेफ्टी के आलमी कवानीन की भी खिलाफवर्जी हुई। अब तक चीन ने इस वाक़ये की खुलकर तस्दीक या तरदीद नहीं की, लेकिन इसके बावजूद यूरोपीय मीडिया में इस पर काफ़ी बहस जारी है। नाज़रीन, सवाल यह पैदा होता है कि आखिर चीन को इस हरकत की ज़रूरत क्यों पेश आई? तो इसका जवाब यह है कि चीन की इंडो पैसिफिक हिकमत अमली में हमें मिलता है, क्योंकि हालिया बरसों में चीन ने जनूबी बहरे चीन और उसके आसपास के समुद्री इलाकों में अपनी फौजी नकलो हरकत और अपनी मौजूदगी को भरपूर तरीके से बढ़ाया है। नाज़रीन, इसके साथ साथ अमेरिका, जापान, ऑस्ट्रेलिया और यूरोप के कुछ ममालिक भी इंडो पैसिफिक में फ्रीडम ऑफ नेविगेशन मिशंस चला रहे हैं। जैसे चीन अपनी खुद मुख्तारी पर हमला समझता है। चीन अक्सर ऐसे गैर मामूली इक़दामात करके ये पैगाम देना चाहता है कि वो अपनी हदूद को किसी भी कीमत पर महफूज रखेगा। अब जरा लेज़र हथियार की बात करते हैं। नाज़रीन, ये कोई आम लेज़र पॉइंटर नहीं बल्कि एक मिलिट्री ग्रेड डायरेक्टेड एनर्जी वेपन हो सकता है जो तैयारे के हसास आलात को मुतासिर या पायलट को वक्ती तौर पर अंधा करने की सलाहियत रखता है। इस हवाले से माजी में अमेरिका ने चीन पर ऐसे इल्ज़ामात पहले भी लगा चुका है कि उसने जिबूटी में अमेरिकी पायलट्स को भी लेज़र बीम से निशाना बनाया था। अब जर्मनी का नाम सामने आ रहा है। इस बात की यह अलामत है कि चीन अपने मिलिट्री टेक्नोलॉजी को आजमाने में कोई हिचकिचाहट नहीं दिखाता। नाज़रीन, अब सवाल यह है कि यूरोप, खास तौर पर जर्मनी, इसका जवाब कैसे देगा? जर्मनी का इंडो पैसिफिक में कोई बराह रास्त मिलिट्री बेस नहीं है, लेकिन वो अमेरिका और नेटो का इत्तेहादी है। मुमकिन है जर्मनी इस वाक़ये को बुनियाद बनाकर अपनी नेवल और एयरफोर्स की मौजूदगी को इंडो पैसिफिक में बढ़ाना शुरू करे। ये चीन और यूरोप के दरमियान पहले से मौजूद तनाव को मज़ीद बढ़ा सकता है। नाज़रीन, अब चलते हैं दूसरी बड़ी खबर की तरफ, HQ-9B एयर डिफेंस सिस्टम की तरफ। यह बात सबको मालूम है कि ईरान पर मगरबी ममालिक ने तवील अरसे से असला खरीदने पर पाबंदियां आयद की हुई हैं, लेकिन चीन ईरान के साथ खुफिया दिफाई तावन बढ़ाता जा रहा है। इस हवाले से चीन का HQ-9B ईरान को सिस्टम फराहम करने जा रहा है। हालांकि इसकी सरकारी सतह पर तस्दीक नहीं हुई, लेकिन अगर यह मुआहदा वाकई हो जाता है तो इसके मशरक़ वस्ता में दूर रस नताइज होंगे। अब जरा HQ-9B को समझते हैं। नाज़रीन, ये चीन का जदीद तरीन लॉन्ग रेंज एयर डिफेंस सिस्टम है। जैसे रूस का S-300 और S-400 के मुकाबले का इसे सिस्टम माना जाता है। यह बैलिस्टिक मिसाइल, क्रूज मिसाइल और फाइटर जेट्स को 200 किलोमीटर के फासले तक निशाना बनाने की सलाहियत रखता है। अगर ईरान को यह सिस्टम मिल जाता है तो उसकी फ़िज़ाई हदूद मज़ीद महफूज और मजबूत हो जाएगी।
اور اسرائیل اور امریکہ کے لیے ایران کی نیوکلیر یا ملٹری تنصیبات کو نشانہ بنانا مزید مشکل ہو جائے گا۔ اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ چین ایران کو کیوں یہ سسٹم دینا چاہتا ہے؟ تو ناظرین، اس کے پیچھے کئی وجوہات ہیں۔ پہلی وجہ یہ ہے کہ چین کو مشرق وسطی میں اپنی انرجی سیکیورٹی عزیز ہے۔ ایران چین کو تیل فراہم کرنے والا سب سے بڑا ملک ہے۔ دوسری وجہ، چین اسرائیل اور امریکہ کے دباؤ کو بیلنس کرنا چاہتا ہے۔ تیسری وجہ، چین چاہتا ہے کہ مشرق وسطی میں اس کا اسٹریٹجک اثر و رسوخ بڑھے تاکہ امریکہ کا انحصار کم کیا جا سکے۔ ناظرین، اس بات کا اسرائیل اور امریکہ پر کیا اثر پڑے گا؟ اسرائیل جو پہلے ہی ایران کے ایئر ڈیفنس سسٹمز کو کمزور کرنے کے لیے کئی سائبر حملے کروا چکا ہے، اب HQ-9B سسٹم کے آنے سے اسرائیل کو ایران کے اوپر حملے کرنا مزید مہنگا اور خطرناک پڑے گا۔ امریکہ بھی اس ڈیل کو اپنے خطے میں اثر و رسوخ کے لیے خطرہ سمجھے گا، کیونکہ وہ چاہتا ہے کہ ایران کو جدید ملٹری ٹیکنالوجی کسی صورت نہ ملے۔ اب ذرا ایران کے لیے اس کا مطلب کیا ہے؟ ایران کو اگر یہ سسٹم مل جاتا ہے تو وہ نہ صرف اپنی ایئر ڈیفنس کو مضبوط کرے گا بلکہ خطے میں اپنی طاقت کا پیغام بھی پہنچائے گا۔ خلیجی ممالک جیسے سعودی عرب، متحدہ عرب امارات، بحرین، قطر، کویت سب اس تشویش میں مبتلا ہوں گے کیونکہ وہ پہلے ہی ایران کے بڑھتے اثر سے خائف ہیں، اور یہ ان ممالک کو مزید امریکی اسلحے خریدنے پر مجبور کرے گا۔ اور اب ان دونوں خبروں کو آپس میں جوڑ کر دیکھیں تو آپ کو سچویشن سمجھ آئے گی۔ چین ایک طرف انڈو پیسیفک میں جارحانہ رویہ اپنائے ہوئے ہے تو دوسری طرف مشرق وسطی میں ایران کو جدید اسلحہ دے کر امریکہ اور اس کے اتحادیوں کے لیے مشکلات کھڑی کر رہا ہے۔ اس حوالے سے چین کی ایک اسٹریٹجک چال ہے کہ وہ اپنے مخالفین کو مختلف محاذوں پر مصروف رکھے۔ اب بات کرتے ہیں پاکستان پر اس سب کا کیا اثر پڑ سکتا ہے۔ پاکستان اور چین کے دفاعی تعلقات بہت گہرے ہیں۔ اگر ایران کو HQ-9B ملتا ہے تو پاکستان بھی چین سے جدید ایئر ڈیفنس سسٹم کی ڈیمانڈ کر سکتا ہے۔ اس سے خطے میں اسلحے کی دوڑ مزید تیز ہو سکتی ہے، اور ساتھ ہی بھارت بھی اپنے ایئر ڈیفنس کو مزید اپ گریڈ کرے گا۔ جرمنی کا اگلا قدم کیا ہوگا؟ جرمنی چین کے خلاف سخت بیانات دے سکتا ہے اور یورپی یونین کو بھی چین کے خلاف مزید پابندیوں پر آمادہ کر سکتا ہے۔ دوسری طرف چین اپنی پوزیشن کو دفاعی قرار دے کر اس نے اپنی حدود کی حفاظت کے لیے ایسا کیا ہے۔ ناظرین، آپ کی رائے کیا ہے؟ کیا چین واقعی ہی انڈو پیسیفک میں نئی کولڈ وار چھیڑ رہا ہے؟ اس حوالے سے کیا ایران HQ-9B حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائے گا؟ اور کیا امریکہ اور اسرائیل کو اس کو روکنے کے لیے کچھ کریں گے؟ اپنی قیمتی آراء لازمی کمنٹس میں بتائیے گا، اور اگر آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو لائک کیجئے گا، چینل کو سبسکرائب کیجئے گا۔ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، ٹل دین اللہ حافظ۔